अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और मेरी आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और जो बेल आइकन या घंटी का बटन है उससे ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए प्रेस कर दें। बहुत बहुत शुक्रिया। यूएई में एक जानिब कोरोना वायरस की वबा की दूसरी लहर की बात की जा रही है और ये भी बताया जा रहा है कि अगर ये लहर आई तो इसकी शिद्दत में भी इजाफा हो सकता है। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यूएई भर में 30 अगस्त से तमाम तालीमी अदारों को खोलने का फैसला किया गया है, बल्कि इसका तो ऐलान भी कर दिया गया है। अब इस हवाले से ख़ास तौर पर वालिदैन और बच्चे जो तलबा है वो काफ़ी परेशान हैं, उनको आजमाइश में डाल दिया गया है। एक तरफ बातें की जा रही हैं कि वबा में इजाफा होता जा रहा है, वबा से मुतासरा मरीज़ों की तादाद में इजाफा होता जा रहा है, अमवात भी किसी हद तक बढ़ गई हैं, लेकिन दूसरी जानब तालीमी अदारों को खोला जा रहा है तो वालिदैन की परेशानी तो जायज़ है, क्योंकि वालिदैन के लिए उनके बच्चों की सेहत से ज़्यादा अहम चीज़ कोई भी नहीं हो सकती। तालीम अगर आपकी ज़िंदगी और सेहत हो तो आप 1 साल बाद भी हासिल कर सकते हैं, ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। लेकिन हकीकत हाल ये है कि यूएई में भी बहुत ज़्यादा यानी बड़ी कसीर तादाद में स्कूल या तालीमी इदारे ऐसे हैं जो कि निजी तौर पर या प्राइवेट कंपनियां या प्राइवेट लोग चलाते हैं, और कुछ तालीमी इदारे तो ऐसे भी हैं जिनमें यूएई या दुबई के शाही ख़ानदान के अफराद पार्टनर्स हैं। अब इन तालीमी इदारों का नाम मैं क्या लूँ, आप सब जानते होंगे। जो यूएई में रिहाइश पजीर हैं उन सबको मालूम है कि कौन से तालीमी इदारों में कौन से हुक्मरान ख़ानदान के किस फ़र्क का हिस्सा या पार्टनरशिप है। बहरहाल सूरत हाल ये है कि अब होगा क्या। मैं हमेशा ये कहता हूँ होगा क्या। अब ये मेरा तज्ज़िया है, मैं इम्कान पर और तज्ज़िये की बुनियाद पर बात करूँगा। अल्लाह करे मेरा ये तज्ज़िया दुरुस्त साबित ना हो। तज्ज़िया ये है कि ऐन मुमकिन है कि 30 अगस्त से पहले आपसे फ़ीसें वसूल की जाएं, और बहुत से लोग मैं जानता हूँ जिन्होंने अपने बच्चों की फ़ीसें अदा भी कर दी हैं, यानी अगले टर्म के लिए, अगले तालीमी साल के लिए उन्होंने फ़ीसें भी अदा कर दी हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक फ़ीसें अदा नहीं की, वो इस तज़ब्ज़ुब में हैं कि वो अपने बच्चों को स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी भेजें या ना भेजें। अब बहुत से लोग ऐसे हैं जो 30 अगस्त तक फ़ीसें अदा कर चुके होंगे, और होगा क्या, होगा ये कि स्कूलों को, तालीमी इदारों को खोला जाएगा और 1 हफ़्ते बाद, 2 हफ़्ते बाद ये ऐलान कर दिया जाएगा कि इस वक्त की सूरत हाल में स्कूलों को, तालीमी इदारों में तालीम रखना जो है वो महफूज नहीं है या ख़तरे से खाली नहीं है, या वबा एक मरतबा फिर सर उठा रही है। इससे स्कूल में तलबा की सेहत या ज़िंदगी को ख़तरात लाहक हो सकते हैं, लिहाजा तालीमी इदारों को एक मरतबा फिर बंद किया जाता है, या होम लर्निंग, ई लर्निंग, या घर बैठे आप तालीम, ऑनलाइन तालीम हासिल कर सकते हैं। अब इसके पीछे क्या है, मैं हमेशा कहता हूँ कि पूरी दुनिया में जिस तरह मुख्तलिफ़ किस्म के कारोबारी माफियाज हैं, इस तरह तालीम के मैदान में भी दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में माफियाज काम कर रहे हैं। ख़ास तौर पर वो तालीमी अदारे जो निजी सेक्टर या प्राइवेट सेक्टर में कायम किए गए हैं, उनका मकसद तालीम देने से ज़्यादा पैसा कमाना होता है कि किस तरह पैसा कमाया जाए। ख़ास तौर पर इनका ज़्यादातर टारगेट होते हैं फॉरेन स्टूडेंट्स, वो लोग जो दूसरे ममालिक से आके पढ़ते हैं, क्योंकि उनकी बोर्डिंग, लॉजिंग और दीगर जो तालीमी अखराजात हैं वो दीगर उस मुल्क के शहरी तलबा से ज़्यादा होते हैं। अल्लाह करे ये मेरा तज्ज़िया गलत हो, लेकिन ये फ़िलहाल मैं ये समझता हूँ कि सूरत हाल ऐसी ही होगी कि स्कूल के तलबा से, उनके वालिदैन से फ़ीसें वसूल कर ली जाएंगी। उसके बाद ये कहा जाएगा कि स्कूल को 1 महीने, 2 महीने या 3 महीने या 4 हफ़्ते, जो भी एक वक्त उसके लिए बंद किया जाता है। इस दौरान अगर आप मुनासिब समझे तो घरों में बैठकर तालीम हासिल कर सकते हैं। बहुत से स्कूलों ने डिस्काउंट का ऐलान किया है, 20% से 30% तक के डिस्काउंट का ऐलान किया है। बहुत से स्कूल ऐसे हैं जिन्होंने फ़िलहाल डिस्काउंट का ऐलान नहीं किया, और हुकूमत ने यानी यूएई की मुख्तलिफ रियासतों की हुकूमतों ने
والدین کو یہ حق دیا ہے کہ اگر وہ چاہیں تو وہ اپنے بچوں کو گھر بٹھا کر بھی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت کے جو حالات ہیں یو اے ای میں، اس میں والدین کے لیے میرا مشورہ یہ ہوگا کہ ان کے بچوں کی صحت اور زندگی سے زیادہ عزیز چیز کوئی بھی نہیں، اس لیے بہتر ہے کہ وہ 6 مہینے 1 سال تک اپنے بچوں کو گھر میں بٹھا کر آن لائن تعلیم دلوائیں، اور اس کے لیے اپنے تعلیمی ادارے کے ساتھ فائٹ کریں، ان کے ساتھ باقاعدہ جا کے بات کریں کہ آپ آدھی فیس ادا کریں گے، کیونکہ آپ اسکول کی فیسلٹیز کو استعمال نہیں کر رہے، آپ اسکول کی ٹرانسپورٹ کو استعمال نہیں کر رہے، آپ اسکول کی تمام جو دیگر فیسلٹیز ہیں جس میں ان کے کمرے ہیں، ان کے جو اخراجات اٹھتے ہیں، کمرے ایئر کنڈیشن کمرے ہیں، یا اسکول کے اندر جو دیگر اخراجات ہیں، آپ یا جو فیسلٹیز ہیں آپ ان کو استعمال نہیں کر رہے، آپ اپنے گھر سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، لہذا آپ کو مناسب ڈسکاؤنٹ دیا جائے۔ دوسری جانب ایک مرتبہ پھر اس بات کا عندیہ اشارہ دیا جا رہا ہے کہ یو اے ای کے مختلف علاقوں میں ٹارگٹڈ سمارٹ لاک ڈاؤن کیا جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے ان علاقوں کی نشاندہی کی جائے گی جن علاقوں میں اس وقت وبا تیزی سے پھیل رہی ہے، یا جہاں پر ان کیسز کی تعداد میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، اور اس کے بعد ان علاقوں کو لاک ڈاؤن کر کے یہاں پر اسٹیرلائزیشن کیمپین شروع کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ اب جو ابوظہبی کے اعلیٰ حکام کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے جولائی کے مہینے میں ایک سروے کروایا ہے، کمیونٹی بیس سروے، یعنی مختلف علاقوں میں ایک سروے کروایا ہے، اور اس سروے کے مطابق وہاں کے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ 6 مہینے تک یا 6 مہینے بعد یو اے ای یا ابوظہبی میں کرونا وائرس سے متعلقہ جو صورتحال ہے وہ معمول پر آ جائے گی۔ اب اس سروے کے اس اعلان کا مطلب آپ بہتر طور پر سمجھ سکتے ہیں۔ اس سے ایک اشارہ تو یہ ملتا ہے کہ شاید ابوظہبی کی حکومت جو ریاست ہے، ایمریٹ ہے، وہ 6 مہینے تک ابوظہبی سے لاک ڈاؤن کو ہٹانے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتی، اور اگر ایسا ہے تو یہ ان لوگوں کے لیے بری خبر ہے جن لوگوں کے چھوٹے موٹے کاروبار یا ملازمتیں ابوظہبی میں ہیں لیکن وہ رہائش پذیر کسی دوسری پڑوسی ریاست میں ہیں، اور ان کے لیے بڑے مسائل ہیں۔ لیکن اگر یہ خبر جو ہے، یہ جو سروے جو ہے، اگر اس کے مطابق ابوظہبی اپنی جو پالیسیز ہیں، اپنے معاملات کو آگے لے کر وہ ریاست جاتی ہے، تو یقیناً یہ ان کے اپنے شہریوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ اب انہوں نے ایک ہیش ٹیگ بھی متعارف کروا دیا ہے، کمٹ ٹو ون، یعنی جیتنے کی تگ و دو میں ہیں وہ، یعنی کرونا وائرس کے خلاف جو جیت ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ جن لوگوں کے پاس دبئی کا وزٹ ویزا ہے، ٹورسٹ ویزا ہے، ان لوگوں کے ابوظہبی ایئرپورٹ پر جانے یا ابوظہبی میں انٹری پر بھی بین لگا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ متعدد ایسی پابندیاں ہیں جو کہ اس وقت ابوظہبی میں ہیں لیکن دیگر ریاستوں میں نہیں ہیں۔ اس کی وجہ یہ بتائی گئی ہے، ابھی گزشتہ روز جو ان کے ایک اعلیٰ اہلکار نے جو ایک بیان دیا اس میں یہ وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ یو اے ای کا کیپٹل یعنی دارالحکومت یا دارالخلافہ ایک محفوظ کیپٹل تصور کیا جائے، یہاں پر کرونا وائرس کے خلاف ایک مؤثر کیمپین یا مہم جاری ہے، اور جب تک اس وبا پر مکمل طور پر قابو نہیں پا لیا جاتا اس وقت تک ابوظہبی نے جو پابندیاں اندرون ملک سے آنے والے شہریوں یا ریزیڈنٹس پر لگائی ہیں یا بیرون ملک سے آنے والے شہریوں، ریزیڈنٹس یا ٹورسٹ پر لگائی ہیں، وہ پابندیاں اس وقت تک برقرار رہیں گی۔ اب دیکھتے ہیں صورتحال کیا نمودار ہوتی ہے، لیکن ایک بات طے ہے کہ آئندہ چند دنوں میں یا شاید وہاں کی حکومت انتظار کر رہی ہے کہ لاک ڈاؤن اس وقت کیا جائے جب اسکول کھول دیے جائیں۔ اسکول کھولنے سے پہلے اگر لاک ڈاؤن کر دیا گیا تو اس کا بڑا نیگیٹو امپیکٹ آئے گا، اور والدین اپنے بچوں کو اسکول بھیجنا بالکل بھی پسند نہیں کریں گے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ جو میں نے تجزیہ کیا تھا کہ صرف فیسیں بٹورنے کے لیے
اسکول کھول دیے جائیں گے، اس کے بعد ہفتہ ڈیڑھ ہفتے کے بعد کسی نہ کسی بہانے سے اسکولوں کو دوبارہ بند کر دیا جائے گا، یا واقعی جو نیا تعلیمی سال ہے وہ بغیر کسی رکاوٹ کے اسکولوں کے اندر اور اسکولوں کے باہر یعنی گھروں میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کے لیے اسی طرح جاری و ساری رہے گا۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔